अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिविल सोसाइटी की आवाज सफिया खान के साथ और मैं हूं सफिया खान। आज प्रोग्राम में मेरा सवाल होगा, पीआईए की तबाही का जिम्मेदार कौन? 1985 में जापान एयरलाइन के एक तैयारे बोइंग 747 ने टोक्यो के एयरपोर्ट से ओसाका जाने के लिए उड़ान भरी। उस तैयारे में हमने समेत 524 अफराद मौजूद थे। उड़ान भरने के ठीक 12 मिनट बाद तैयारे में खराबी पैदा हुई और कुछ देर बाद वो जमीन पर गिरकर तबाह हो गया। हादसे में मौजूदाना तौर पर 4 अफराद जिंदा बचे, 520 अफराद हलाक हुए। तारीख का ये बदतरीन हादसा है। तहकीकात शुरू हुई तो पता ये चला कि 7 साल पहले उस जहाज की टेल में खराबी पैदा हुई थी, जिसे ठीक तो कर दिया गया था मगर कुछ कसर रह गई थी। जापानी मयार के एतबार से ये बात डूब मरने का मुकाम थी। नाजरीन, फिर ये हुआ कि जापानी एयरलाइन के सदर ने इस्तीफा दे दिया, मेंटेनेंस मैनेजर ने खुदकुशी कर ली और जिस इंजीनियर ने जहाज का मुआयना करके उसे मौजू करार दिया था उसने भी खुदकुशी कर ली। जापानी एयरलाइन ने मुसाफिरों के लवाहिकीन को $6.7 मिलियन का हर्जाना अदा किया था। उसके बाद आज तक जापानी एयरलाइन का कोई मुसाफिर तैयारा तबाह नहीं हुआ। ये होती है कौम, ये होते हैं इदारे। 3.5 साल पहले चित्राल से इस्लामाबाद का सफर करते हुए एक ATR जहाज हादसे का शिकार हुआ था, जिन्हें जमशेद समेत उसमें 47 अफराद हलाक हुए। आज तक उसकी रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर आ ही ना सकी। नाजरीन, वजह बहुत सादा है। पीआईए एक एयरलाइन है जबकि सिविल एविएशन अथॉरिटी रेगुलेटर है। इस रेगुलेटर को असूलन आजाद होना चाहिए। इसी हवाले से मजीद जानते हैं। फहीम सिद्दीकी साहब तज्जिया निगार हमारे साथ मौजूद हैं। फहीम सिद्दीकी साहब, आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहूँगी और आपसे सवाल ही करना चाहूंगी कि पीआईए की तबाही का जिम्मेदार आखिर है कौन? जी, बहुत शुक्रिया सफिया, आपने मुझे आज के प्रोग्राम में मदद किया। और आज हम बात कर रहे हैं पीआईए की तबाही के हवाले से। जैसा कि आपका सवाल है कि पीआईए की तबाही का जिम्मेदार कौन है, मेरा ख्याल है कि हम सब जानते हैं कि तबाही की जिम्मेदार जो साबका हुकूमतें हैं, उनके जो अहकामात हैं या जो उनके अमल थे, वो इसके मेन जिम्मेदार हैं। और मियां नवाज शरीफ के साहब के ज़माने में या जो है पीपल्स पार्टी की जब हुकूमत थी, पीआईए के अंदर बेशुमार जो है वो गैर कानूनी भर्तियाँ की गई और बड़े पैमाने पर जो है वो इसके असासाजात के साथ जो है वो खिलवाड़ किया गया। मैं इसको दूसरे लफ्ज़ों में ये भी कहूँगा कि जो एक ये अवामी मतलब एक इदारा था जिसमें एक पाकिस्तान की पहचान थी, पाकिस्तान पीआईए इंटरनेशनल। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये एक साजिश के तहत जो है ये तमाम हुकूमतों ने अपने मफादात के तहत अपनी पॉलिटिकल जो सपोर्टर्स थे, उनके जो वोटर्स थे, उनको खुश करने के लिए इस अहम जो है कौमी इदारे की तबाही का सबब बने हैं। और पीआईए जो है वो जो मेरा ख्याल है कि ऐसे बेशुमार इदारों की जो है वो इंटरनेशनल एयरलाइंस के बनाने में बड़ा अहम किरदार अदा कर चुकी थी। और पीआईए एक इंटरनेशनल लेवल पर बड़ा अहमियत की हामिल जो है एक ऑर्गेनाइजेशन थी। लेकिन इसको मुख्तलिफ तरीकों से जो है, जैसे मिसाल लेना, उसको कॉरपोरेशन में कभी कन्वर्ट किया गया, कभी उसको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के हाथों जो है लुटवाया गया, कभी जो है उसमें सियासी बुनियादों पर जो वज़रा आए उन्होंने अपने ज़ाती मफादात या और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन जो एयरलाइंस थी उनको प्रमोट करने के लिए जो है पीआईए के साथ ये सब कुछ हुआ। और आज जो पीआईए की तबाही की जिम्मेदारी है वो मेरा ख्याल है कि तमाम साबका हुकूमतों पर आयद होती है। जी, फहीम सिद्दीकी साहब, पीआईए जो है पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक इदारा है, ठीक है। इसने जो है एमिरेट्स एयरलाइन बनाई और दीगर मुतादिद एयरलाइन बनाई, इंटरनेशनल एयरलाइन बनाने में भी अपना किरदार अदा किया और ये खुद ही इतनी तबाही का शिकार हो गया। आप क्या समझते हैं इसको, क्यों ऐसा हुआ? जी बिल्कुल सफिया, आप सही कह रही हैं कि इसकी तबाही, जैसा कि मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि ये वो इक़दाम थे जैसे कि गैर ज़रूरी और गैर कानूनी और गैर कानूनी भर्तियों का जो एक सिलसिला बड़े पैमाने पर रखा गया, जबकि वहाँ मतलब चंद हज़ार लोगों को, अपने मनपसंद लोगों को भर्ती करने के लिए उस पर इजाफी बोझ डाला गया, उसके बजट का सत्यानाश किया गया, उसके जो असासाजात थे वो बेचकर और बड़ी मुश्किल से मतलब उस इदारे को मकरूज कर दिया गया। जो इदारा आपको आज से 20 साल पहले प्रॉफिट दिया करता था, आपके बेशुमार आपके जो मुल्की खजाने में आपके मतलब कंट्रीब्यूशन किया करता था, और उसकी जगह अब ये हालत है कि आपके खजाना जो है वो इसके ऊपर लुटाया जा रहा है, क्योंकि उसको बचाने के लिए जो है बेशुमार गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इस तरह के इक़दाम करना पड़ रहे हैं। और गवर्नमेंट मजबूर है कि क्योंकि स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये बड़ा अहम इदारा है
اور اس کو بند بھی نہیں کیا جا سکتا ڈیفینیٹلی. اور PIA جو ہے وہ ایک ملکی وقار کی بھی ایک علامت رہی ہے, اور اسی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو تباہی ہے یہ ہمارے سابقہ فیصلوں کا ایک بھیانک انجام ہے. جی فہیم صدیقی صاحب, جیسا کہ آپ بھی جانتے ہیں اور سبھی لوگ جانتے ہیں کہ ابھی ماڈل کالونی میں الوداع جمعے کے دن جو حادثہ پیش آیا, جہاز گر کر تباہ ہو گیا, 97 جانیں جو ہے وہ چلی گئی ہیں, پر اس کی ذمہ داری کوئی اٹھانے کو تیار نہیں, کوئی آگے نہیں بڑھا. اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ مطلب ان کی جو جانیں گئی ہیں ان کی باڈیز, کچھ لوگ ایسے ہیں جو ابھی نہیں ملی جن کی باڈیز, لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمارے جو مطلب پیارے جن کا انتقال اس میں ہوا ہے, جو مر چکے ہیں, ان کا کوئی ہاتھ ہی مل جائے, اس کو دفنا کر اپنے دل کو سکون دے دیں, پر وہ کوئی کچھ آزا بھی تو ملے. کچھ لوگ تو ایسے جو 5-6 دن ہو گئے چکر لگا لگا کے تھک گئے. میں نے ایک سوشل میڈیا پہ ویڈیو دیکھی, خاتون جن کے 2 بچے اس میں جو ہے شہید ہوئے ہیں, وہ رو رو کر جو ہے وزیر اعلیٰ سندھ اور عمران خان صاحب سے اپیلیں کر رہی ہیں, مگر کوئی سن ہی نہیں رہا, کوئی ذمہ داری اٹھانے کو تیار نہیں ہے. کیا کہیں گے, کون؟ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا, جب بھی میں اس واقعے کے بارے میں سوچتی ہوں تو میرا دل جو ہے بڑا افسردہ ہو جاتا ہے. بالکل آپ کا سوال اور آپ کے جذبات جو ہے وہ آج کے اس جیسے سانحات کے حوالے سے بہت اہمیت کا حامل ہے. لازمی بات ہے کہ ہر انسان, ہر پاکستانی اس حادثے کی وجہ سے دکھی ہے, اور میرا خیال ہے کہ کورونا کے بعد جو سب سے بڑا سانحہ ہے کراچی کے لیے اور معیشت کے لیے, اور جو ہمارے جذبات کے ساتھ جو یہ سب کچھ ہوا, ڈیفینیٹلی اسی وجہ سے عید جیسا جو ہے وہ مقدس دن بھی جو ہے وہ غمگین گزارا گیا اور لوگ نہیں منا سکے. اس کی بنیادی وجہ بھی یہی تھی کہ اتنا بڑا سانحہ جس میں سینکڑوں جانیں جو ہیں وہ اللہ کو پیاری ہو گئی, اور اس سے زیادہ جو اس کا کربناک جو ایک پہلو ہے وہ یہی ہے کہ اس میں سوختہ لاشیں جن کی بڑی ایک تعداد ہے, اور ان کی DNA ہو رہی ہے, اور ہمارے یہاں کیونکہ اتنی فاسٹ فیسلٹیز نہیں ہے, نہ ٹیکنالوجیز ہیں کہ فوری مطلب 24 گھنٹے میں ان کی رپورٹ آ جاتی ہے, یا اس طرح کے جو سوختہ لاشیں ہیں ان کی پہچان کی جا سکتی تاکہ ان کے جو لواحقین ہیں وہ ریسیو کر کے اپنے دل کو تسلی دے سکتے. لیکن کیونکہ ہمارے یہاں ٹیکنالوجی کا بڑا فقدان ہے, ہمارے یہاں ایک نظام کا بڑا فقدان ہے, ہمارے یہاں ادارے جو ہے وہ ان حالات کے لیے کبھی تیار ہوتے ہی نہیں ہیں. اور یہی صورتحال ابھی آپ نے دیکھی کہ جس دن یہ واقعہ ہوا, حادثہ ہوا, تو کافی ٹائم خراب ہونے کے بعد اور ضائع ہونے کے باوجود پھر ادارے وہاں پہنچے اور انہوں نے وہاں ریسکیو آپریشن شروع کیا, اور میرا خیال ہے کہ ریسکیو آپریشن بھی اس جو ہے وہ ٹیکنیکل بنیادوں پر یا جو اس کی ضرورت تھی وہ نہیں ہو سکا, اور اسی وجہ سے بے شمار لوگ جو ہیں وہاں جل کر بالکل بھسم ہو گئے. اب اس سلسلے میں جو ہے وہ ادارے کام کر رہے ہیں, DNAs لیے جا رہے ہیں, لیکن اب بھی بتایا جا رہا ہے کہ 3 سے 4 دن لوگوں کی شناخت میں لگ سکتے ہیں. اچھا فہیم صدیقی صاحب یہ بتائیں کہ پاکستان ایئر لائن کے شعبہ میڈیکل کو آؤٹ سورس کر کے ملازمین کو جو ہے جاب سے نکالا جا رہا ہے, جبکہ میڈیکل سینٹرز کی اربوں روپے کی جائیداد جو ہے ہڑپ کرنے کی تیاری بھی ہو چکی ہے, اس بارے میں کیا کہیں گے؟ جی بالکل, یہ وہی سلسلہ ہے جو آج سے میرا خیال ہے کہ 25 سال پہلے شروع ہوا. پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے بے شمار اثاثات جو کہ انٹرنیشنل غیر ممالک میں موجود تھے ہمارے, وہ فروخت کیے گئے اور اپنے من پسند لوگوں کو بیچے گئے, اور یہی سلسلہ آج بھی اسی طرح سے جاری و ساری ہے. اور یہ جو مفاد پرست لوگ ہوتے ہیں یہ سیاسی چھتریوں کے نیچے ان اداروں میں پلانٹ کیے جاتے ہیں, اور پھر مطلب یہ PIA کے میڈیکل کا شعبہ ہو, PIA کا ٹیکنیکل شعبہ ہو, PIA کا کیا کہتے ہیں ٹرانسپورٹیشن کا شعبہ ہو, وہ اسی طرح سے آؤٹ سورس کرنے کے نام پر جو ہے وہ بیچا جاتا ہے اور اپنے لوگوں کو نوازا جاتا ہے. اور ان ملازمین کو جنہوں نے اپنی ساری زندگی دے دی ہوتی ہے اداروں کو, وہاں ان کو جو ہے بغیر کسی بینیفٹس کے بغیر جو ہے ان کو فارغ کر دیا جاتا ہے, اور ان کی وہ جو ساری جو ان کی محنت ہے وہ ضائع کر دی جاتی ہے. لیکن کیونکہ یہ چند خاندانوں کا فائدہ ہوتا ہے, اسی وجہ سے یہ ایک مافیا کی شکل میں یہ فائدہ اٹھا لیتا ہے. جی فہیم صدیقی صاحب, میں کافی سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ نواز شریف صاحب کے دور میں, پیپلز پارٹی کے دور میں, جو ان لوگوں نے اپنی سورسز کے ذریعے PIA کی سیٹس پر اپنے ملازمین کو لگوایا, کیا PIA کی تباہی کا یہی وجہ ہے؟ کیونکہ ان لوگوں کو جن کو انہوں نے زبردستی ان سیٹوں پر بٹھایا کام کرنے کے لیے اپنی طرف سے سورسز کے ذریعے, جو مطلب کہا کہ سیٹس پہ بیٹھ کے کام کریں, سورس کے ذریعے جاب لگوائی, سیدھی سی بات ہے. تو ایکسپیرینس ان لوگوں میں تھا نہیں, پھر بھی ان لوگوں کو ان سیٹس پر جو ہے بٹھا دیا گیا, کیا یہ تباہی کی وجہ ہے؟ بالکل صفیہ, آپ کا سوال بالکل آج کے یہ جو موجودہ حالات ہیں PIA کے اس کے مطابق ہیں, اور کیونکہ جیسا میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ یہ
दो इसमें एस्पेक्ट्स शामिल हैं। नंबर एक ये कि PIA में सियासी बुनियादों पर भी भर्तियां की गई, प्लस करप्शन, मतलब करप्शन इस बुनियाद पे कि पैसे लेके भर्ती किए गए, और ये तादाद ऐसे लोगों की थी जो कि नाअहल थे और क्वालिफाइड भी नहीं थे। और अब तो एक नया उसमें एक जो सिचुएशन क्रिएट हुई है कि जाली डिग्री वाले बेशुमार मुलाजमिन पकड़े गए हैं सुप्रीम कोर्ट के एक हुक्म के तहत, और उस सिलसिले में भी एक इंक्वायरी चली, और इवन के बहुत सारे जो है लोगों का मेरे ख्याल है कि उनकी नौकरियां भी बरतरफ की गई, लेकिन अब भी बेशुमार ऐसे लोग मौजूद हैं। जी नाज़रीन, आपने देखा फ़हीम सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद थे और तफसील से आगाह हमें कर रहे थे। देखना अब ये है कि क्या PK 8303 की तहकीकाती रिपोर्ट भी मंजर-ए-आम पर आएगी या उसे भी फाइलों की नजर कर दिया जाएगा। अब तक के लिए इतना ही। सफिया खान को इजाजत दें, अगले हफ्ते फिर किसी नए टॉपिक के साथ दोबारा हाजिर होंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।